हम इंसान अल्लाह के निज़ाम पर गौर ही नहीं करते। अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में ऐसे ऐसे निज़ाम से रोशनास करवाया, हमारे इर्द गिर्द ऐसी ऐसी अपनी निशानियाँ फैला दी कि हम समझ ही नहीं पाते। फिर भी हम इतने कमज़र्फ़ हैं कि अल्लाह ताला की इन निशानियों पर गौर करने की बजाय और उस पे यानी अपनी अकल लड़ाने पे तैयार हो जाते हैं कि ये क्यों होता है, ये कैसे होता है और किस तरह से होता है। ये नहीं सोचते कि रब ताला ने अकल भी हमें दी और शऊर भी दिया और हमारे सामने ऐसे निज़ाम को फैला दिया कि हम ये तो देखते हैं कि ये कैसे वजूद में आता है, इसके साइंसी तज्ज़िये क्या हैं, इसका फ़लाँ क्या है, फ़लाँ क्या है, लेकिन ये नहीं सोचते कि इतने दंग कर देने वाली, अकल दंग कर देने वाले जो निज़ाम हैं उनको अल्लाह ताला ने कैसे तख्लीक कर लिया। एक ही जस्त ने सिर्फ़ कुन कह देने से अल्लाह ताला ने वो सारे निज़ाम बना दिए। कुन कहकर अल्लाह कहता है मैं उठकर चलता फिरता नहीं हूँ, मैं कुछ काम खुद नहीं करता, मैं सिर्फ़ कहता हूँ कुन फयकुन, बस वो हो जाता है। तो अल्लाह ताला के इस कुन की जब हम अपने अंदर के उसमें चीज़ों में देखते हैं, अपने इर्द गिर्द की चीज़ों में देखते हैं, तो वो मोहब्बतें, वो जो रहमतें बिखरी हुई हैं, वो जो नेमतें बिखरी हुई हैं, उस पे अगर हम गौर करें तो हैरान रह जाते हैं। हमारे जिस्म के अंदर ऐसे निज़ाम मौजूद हैं कि जब हम इन पे गौर करते हैं तो अकल हैरान रह जाती है। हम में से हर शख्स 4,500 बीमारियां साथ लेकर पैदा होता है। ये बीमारियां हर वक्त सरगर्म अमल रहती हैं, मगर हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत, हमारे जिस्म के निज़ाम उनकी हलाकत आफरीनियों को कंट्रोल करते रहते हैं। मसलन हमारा मुँह रोज़ाना ऐसे जरासीम पैदा करता है जो हमारे दिल को कमज़ोर कर देते हैं, मगर जब हम तेज़ तेज़ चलते हैं, जॉगिंग करते हैं या वॉक करते हैं तो हमारा मुंह खुल जाता है, जैसे हाँपने लग जाते हैं हम, और फिर जब मुंह खुलता है तो तेज़ तेज़ सांस लेते हैं और ये तेज़ तेज़ सांसें उन जरासीम को मार देती हैं और यूँ हमारा दिल उन जरासीमों से बच जाता है। मसलन दुनिया का पहला बाईपास मई 1960 में हुआ, मगर कुदरत ने इसी बाईपास में इस्तेमाल होने वाली नाली लाखों करोड़ों साल कबल हमारी पिंडली में रख दी। ये नाली ना होती तो शायद दिल का बाईपास भी मुमकिन ना होता। मसलन गुर्दों की ट्रांसप्लांटेशन 17 जून 1950 में शुरू हुई, मगर कुदरत ने करोड़ों साल कबल हमारे 2 गुर्दों के दरमियान ऐसी जगह रख दी जहाँ तीसरा गुर्दा फिट हो सकता है। हमारी पसलियों में चंद इंतहाई छोटी छोटी हड्डियाँ हैं। ये हड्डियाँ हमेशा फालतू समझी जाती थी, मगर आज पता लगा दुनिया में चंद ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जिनके यानी नरखरे जुड़े हुए होते हैं। ये बच्चे इस आर्जे की वजह से अपनी गर्दन सीधी कर सकते हैं, ना निगल सकते हैं और ना ही आम बच्चों की तरह बोल सकते हैं। सर्जनों ने जब इन बच्चों के इन नरखरों और पसली की फालतू हड्डियों का तज्जिया किया तो मालूम हुआ कि पसली की ये फालतू हड्डियाँ उनके नरखरे की हड्डी एक जैसी हैं। चुनाचे सर्जनों ने पसली से छोटी छोटी हड्डियाँ काट कर हलक में फिट कर दी और यूँ ये माजूर बच्चे नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने लगे। मसलन हमारा जिगर जिस्म का वाहिद अज़ू है जो कटने के बाद भी दोबारा पैदा हो जाता है। हमारी उंगली कट जाए, बाजू अलग हो जाए या जिस्म का कोई दूसरा हिस्सा कट जाए तो ये दोबारा नहीं उगता, जबकि जिगर वाहिद अज़ू है जो कटने के बाद दोबारा उग जाता है। साइंसदान हैरान थे कि कुदरत ने जिगर में ये अहलियत क्यों रखी। आज पता चला जिगर अज़ूए रईस है, इसके बगैर ज़िंदगी मुमकिन नहीं और उसकी अहलियत की वजह से यानी ये ट्रांसप्लांट हो सकता है। आप दूसरों को जिगर डोनेट कर सकते हैं। ये कुदरत के चंद ऐसे मौजज़े हैं जो इंसान की अकल को हैरान कर देते हैं। हमारी पलकों में चंद मसल होते हैं और ये मसल हमारी पलकों को उठाते और गिराते रहते हैं। अगर ये मसल जवाब दे जाए तो दुनिया पे में इंसान पलकें ना खोल सकता है। दुनिया में इस मर्ज़ का कोई इलाज नहीं है। दुनिया के 50 अमीर तरीन लोग इस वक्त इस मर्ज़ में मुब्तला हैं और ये सिर्फ अपनी पलक उठाने के लिए दुनिया भर के सर्जनों, डॉक्टरों को करोड़ों डॉलर देने को तैयार हैं। हमारे कानों में कबूतर के आंसुओं के बराबर एक माया होता है। ये पारे की किस्म का एक लिक्विड है। हम इस माया की वजह से सीधा चलते हैं। अगर ये ज़ाया हो जाए तो हम सिमत का तयन नहीं कर पाते। हम चलते हुए चीज़ों से उलझना और टकराना शुरू कर देते हैं। लोग सेहतमंद गुर्दे के लिए 30-40 लाख रुपया देकर
اسے بدلنے کو تیار ہیں۔ آنکھوں کا کرینہ لاکھوں روپے میں بکتا ہے، دل کی قیمت لاکھوں کروڑوں میں چلی جاتی ہے۔ آپ کی ایڑی میں درد ہے تو آپ اس درد سے چھٹکارے کے لیے لاکھوں روپے دینے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ دنیا کے لاکھوں امیر لوگ کمر درد کا شکار ہیں۔ گردن کے موہروں کی خرابی انسان کو زندگی کی اجیرن کر دیتی ہے، اس کی زندگی کو۔ انگلیوں کے جوڑوں میں نمک جمع ہو جائے تو انسان موت کی دعائیں مانگنے لگ جاتا ہے۔ قبض اور بواسیر نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی مت مار دی ہے۔ دانت اور داڑھ کا درد راتوں کو بے چین کر دیتا ہے۔ آدھے سر کا درد ہزاروں لوگوں کو پاگل بنا رہا ہے۔ شوگر، کولیسٹرول، بلڈ پریشر کی ادویات بنانے والی کمپنیاں ہر سال اربوں ڈالر کماتی ہیں، اور آپ اگر خدا نخواستہ کسی جلدی مرض کا شکار ہو گئے ہیں تو آپ کی جیب میں لاکھوں روپے ڈال کر بھی پھریں گے مگر آپ کو شفا نہیں ملے گی۔ منہ کی بدبو بظاہر معمولی سا مسئلہ ہے، مگر لوگ لاکھوں خرچ کر کے ہر سال اس پر اربوں روپیہ خرچ کرتے ہیں۔ ہمارا معدہ بعض اوقات کوئی خاص تیزاب پیدا نہیں کرتا۔ ہم نعمتوں سے بھری اس دنیا میں بے نعمت ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ہماری صحت اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے، مگر ہم لوگ روز اس نعمت کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ تو پھر ہم سب اللہ تعالیٰ کے فضل، اس کے کرم کے قرضدار ہیں۔ ہمیں اس عظیم مہربانی پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ صحت وہ نعمت ہے جو اگر چھن جائے تو ہم بھی پوری دنیا کے خزانے خرچ کر کے یہ نعمت واپس نہیں لا سکتے۔ ہم اپنی ریڑھ کی ہڈی سیدھی نہیں کر سکتے۔ یا اللہ، تیرا لاکھ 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 شکر ہے کہ اس لیے رب کریم قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو آپ خود بتائیے، اتنی محبتیں، اتنی رحمتیں دینے والا رب، اتنی زیادہ ہمیں سب کچھ دینے والا رب، وہ صحت دینے والا، وہ ہمارے ہر عضو کو ٹھیک کرنے والا رب، وہ ہمارے ہر عضو کی، ہماری ہر تکلیف کی خبر رکھنے والا رب، وہ رب جو ہمارے جسم کے اندر تک کے جانتا ہے، وہ رب جو ہمارے جسم کی ایک ایک عضو کو ٹھیک رکھتا ہے، وہ رب جو اپنی محبتیں ہم پر نچھاور کرتا ہے، اپنی رحمتیں ہم پر نچھاور کرتا ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ رب ہماری طرف نہ دیکھے؟ وہ ہماری طرف دیکھتا ہے تو ہمارے یہ عضو کام کرتے ہیں، وہ ہمیں دیکھتا ہے تو ہمارا یہ سب نظام جو ہے وہ ٹھیک چل رہا ہے، وہ ہمیں اپنی پناہ میں لیتا ہے تو ہم چل پھر رہے ہیں، وہ ہمیں اپنی نعمتیں دیتا ہے تو ہم چل پھر رہے ہیں۔ اگر 2 منٹ کے لیے آکسیجن ختم ہو جائے دنیا سے تو پوری کی پوری دنیا تباہ ہو جائے، ہر عمارت گر جائے۔ اور دیکھیں جیسے کہ اب کووڈ آیا، اس میں آکسیجن کس طرح بکی، کس طرح آکسیجن کے ریٹس لگائے گئے، لیکن اللہ آپ کو ہر لمحے آکسیجن دے رہا ہے۔ کیا آپ اللہ کے شکر گزار نہیں ہوتے؟ تو آئیے اللہ کی شکر گزاری اختیار کریں، اس کی محبت میں، اس کی رحمت میں، اس کے تمام ذات کی جتنی بھی رحمتیں ہم پر نچھاور کر دی گئیں اس کا شکرانہ ادا کریں، کیونکہ رب ہی ہے جس نے ہمیں اپنا بنایا ہے، رب ہی ہے جو ہمیں لے کر چلتا ہے، رب ہی ہے جس کے حکم سے ہم سب اپنی زندگی گزار رہے ہیں، رب ہی ہے جس کا حکم چلتا ہے۔ کوئی دوسرا تیسرا ہمیں حکم نہیں دے سکتا، کوئی دوسرا تیسرا ہماری پریشانیوں کو دور نہیں کر سکتا، کوئی دوسرا تیسرا ہم پر ملک نہیں رکھتا، اختیار نہیں رکھتا، لیکن ہمارا رب ہم پر سارا اختیار رکھتا ہے۔ تو آئیے رب کے اس اختیار کو اور بھی زیادہ محبت کی ڈور سے باندھیں، اور بھی زیادہ اپنے رب کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں، اور بھی زیادہ اپنے رب کی طرف رجوع کریں، تاکہ ہمارا آنے والا ہر لمحہ اور اس دنیا سے جانے کے بعد آخرت کا ہر لمحہ ہمارے لیے بہترین ہو۔ اے اللہ، ہمیں اپنے راستے پر چلا، شیطان کی شیطانیت سے بچا، آمین یا رب العالمین۔